अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। हमारे चैनल सेहतमंद ज़िंदगी के राज के नाज़रीन और दोस्तों के बेहद इसरार पर हमने अपने एक नए चैनल जिसका नाम खुशगवार अज़वाजे ज़िंदगी है, जहाँ पर जिनसी मसाइल, अज़वाजे ज़िंदगी और बेऔलादी से मुतल्लक़ तमाम मालूमात, इनकी वजूहात, असबाब, इलाज, एहतियात और फ्री काउंसलिंग भी की जाएगी। इसके अलावा हमारा अदारा तासीर हर्बल अस्पताल बराए इमराज मर्दाना रावलपिंडी इस्लामाबाद का वाहिद जिनसी अस्पताल है, जहां जिनसी अमराज का बड़ी कामयाबी और मुकम्मल तसल्ली से इलाज किया जाता है। तो नाज़रीन, आप बिला झिझक तशरीफ़ लाकर अपने तमाम जिनसी मसाइल का इलाज करवाएं और हमेशा के लिए अपनी अज़वाजे ज़िंदगी को खुशगवार बनाएं। जी नाज़रीन, आप सबको मैं अपने नए चैनल खुशगवार अज़वाजे ज़िंदगी में खुश आमदीद कहता हूँ। उम्मीद है आप पहले की तरह हमारी वीडियोस और हमारी काविश की हौसला अफजाई करेंगे। हमारे नए चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक और शेयर करें ताकि आपको हमारी मालूमाती वीडियो सबसे पहले मिल सके। तो नाज़रीन, टाइम ज़ाया किए बगैर मैं आता हूँ अपने मौजू की तरफ। आज का हमारा टॉपिक है खुशहाल अज़वाजे ज़िंदगी में हायल बीमारियाँ। हमारे नौजवान शादी से पहले ही मर्दाना कमजोरी का शिकार हो रहे हैं, जो नाकाम शादी की बुनियाद है। नाज़रीन, आज मैं आपको कामयाब अज़वाजे ज़िंदगी में हायल रुकावटों के बारे में तफसील से सीरीज़ वाइज मालूमाती वीडियोस यानी एपिसोड्स के नंबर्स की शक्ल में आपकी खिदमत में पेश करने का सिलसिला शुरू किया है, ताकि आपको हमारी वीडियो से अपने तमाम जिनसी मसाइल का हल मिल सके और अपनी अज़वाजे ज़िंदगी खुशगवार और कामयाब गुजार सकें। तो नाज़रीन, ताज़ा तरीन रिपोर्ट के मुताबिक दुनिया भर में 60 करोड़ अफराद मर्दाना कमजोरी का शिकार हैं। बदकिस्मती से हमारे मुल्क में जिनसी मसाइल तो आम हैं, लेकिन इनके बारे में बात करना जुर्म समझा जाता है। हैरान कुन तौर पर ख्वातीन तो किसी न किसी हद तक अपने पोशीदा अमराज का इलाज करवा लेती हैं, लेकिन मर्द इस बारे में आम तौर पर डॉक्टरों से बात भी नहीं करते और इलाज करवाने से भी घबराते हैं और अंदरूनी तौर पर खोखले होना शुरू हो जाते हैं। बजाय तो वो कामयाबी के जीने चढ़ते जाते हैं, लेकिन हकीकत में वो कुदरत की अता करदा इस नेमत से महरूम हो जाते हैं। इस नेमत से महरूमी का एहसास इन्हें उस वक्त होता है जब वो रिश्ता अज़वाज में मुंसलिक हो जाते हैं। इस तरह इनके घरेलू तल्कात में नाचाकी पैदा हो जाती है और वो दुनिया से कट कर रह जाते हैं। तो नाज़रीन, कुदरत की इस नेमत को दोबारा हासिल करने के लिए वो नाम नहाद हकीमों और डॉक्टरों और बाबों के पास जाते हैं और यूं वो मौत को अपना साथी बना लेते हैं। इसके साथ साथ बचपन की सहकारियाँ भी अज़वाजे ज़िंदगी पर असरअंदाज होती हैं और वो हुकूके ज़ौजियत ठीक तरह से अदा करने के काबिल नहीं रहते। इन्हीं मसाइल को सामने रखते हुए हम आपके लिए लाए हैं आपका अपना चैनल खुशगवार अज़वाजे ज़िंदगी, जिसमें तमाम जिनसी मसाइल के हल और इलाज के बारे में आपकी मुखलसाना रहनुमाई की जाएगी और इलाज के बारे में बताया जाएगा। तो नाज़रीन, 35 साल के बाद अक्सर मर्दों की जिनसी कारकर्दगी और सलाहियतें बुझने लगती हैं। आपकी बीवी यकीनन आपसे मोहब्बत करती है, वो आपको खुशी देकर मुतमिन और पुरमसरत रहती है। वो परेशानी में आपकी मदद और बीमारी में आपकी खिदमत करती है, मगर जब आपकी जिनसी जिंदगी मुतासर हो जाए तो वो आपकी कोई मदद नहीं कर सकती, क्योंकि आप मर्दाना कमजोरी का शिकार हो चुके होते हैं। तो दोस्तों, कदीम अतिबा की रिसर्च के मुताबिक तिब ने इस मर्दाना कमजोरी को मर्दों के लिए एक हौलनाक और तबाहकुन मर्दाना कमजोरी करार दिया है। माहिरीन का दावा है कि उधेड़ उम्री में 90% मर्दों में जवानी की गलत कारियों और मुश्तनी की वजह से खास हार्मोन्स की पैदाइश खासी कम हो जाती है, जबकि मर्दाना जिनसी तवानाई, ताकत और मादा तौलीद की कुव्वत और स्टेमिना का तमाम दारोमदार इन्हीं खास हार्मोन्स की मुस्तकिल पैदाइश पर होता है। और जब हार्मोन्स के जुज में कमी हो जाए, इस हालत में कुव्वत का बेदरेग इस्तेमाल
بے احتیاطی اور بے اعتدالی مرد کو مردانہ کمزوری کا شکار بناکر لمحات اور جنسی کارکردگی پر مرد کا کنٹرول ختم کر دیتی ہے۔ خواہش، قوت، جنسی تسکین سے محرومی کے علاوہ جسمانی و ذہنی تھکاوٹ کی شکایت عام محسوس ہونے لگتی ہے۔ یوں جوانی میں اپنی کارکردگی اور صلاحیتوں کو منوانے والا بھرپور مرد بڑھتی عمر کے سبب پرجوش ملاپ کے قابل نہ رہ کر مکمل ناکارہ اور عورت کے سامنے شرمندہ نظر آتا ہے۔ جیسا کہ آپ سب جانتے ہیں، دنیا کا سب سے خوبصورت اور پہلا رشتہ میاں بیوی کا ہے۔ جنسی ملاپ اور لطف انسانی زندگی میں ایسی اہمیت رکھتے ہیں جیسے کھانے میں نمک۔ یہ صرف اور صرف اسی صورت میں حاصل ہو سکتا ہے جب طرفین صحت مند اور پرسکون ہو۔ بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ مرد اپنی شریک حیات کو مطمئن نہیں کر سکتا، جو ازدواجی زندگی کی خوشیوں میں رکاوٹ کا باعث بنتا ہے۔ مرد کا عورت کو مطمئن نہ کر سکنا بھی جنسی بیماری کی وجہ سے ہے، جس سے اکثر شادیاں ناکام ہو جاتی ہیں۔ اس جیسی بیماری کی بھی بہت سی وجوہات ہیں جن کا ذکر ہم اپنی ویڈیو کے مختلف ایپیسوڈ میں تفصیل سے کریں گے، لہٰذا آپ سے ہماری گزارش ہے کہ ہمارے ایپیسوڈ کو ترتیب سے دیکھیے گا۔ ازواجی زندگی کے لیے ضروری ہے سب سے پہلے جنسی کمزوری کو دور کیا جائے۔ تو ناظرین، جنسی کمزوری میں جن عوامل کا عمل دخل ہے وہ یہ ہیں: نمبر 1 مجھ زنی، نمبر 2 صورت انزال، نمبر 3 جریان، نمبر 4 اطلام، نمبر 5 ذکاوت حس، نمبر 6 اقلام بازی، نمبر 7 عضو خاص کی مختلف قسم کی بیرونی بیماریاں، مثلا عضو خاص کا ڈھیلا پن، عضو خاص کا پتلا پن، عضو خاص کا چھوٹا پن، عضو خاص کی کجی، اسی طرح عضو خاص کی کوتاہی، عضو خاص کی باریکی، عضو خاص کی ناہمواری، عضو خاص کا ٹیڑھا پن، عضو خاص کا مسکولر فریکچر، اسی طرح عضو خاص کا جڑ سے کمزور ہونا، عضو خاص کے درمیان رنگ بن جانا جیسی بیماریاں شامل ہیں۔ ٹائمنگ کا کم ہونا انہی وجوہات یا عوامل کی وجہ سے ہے۔ ناظرین، مردوں کی طرح عورتیں بھی مجھ زنی کا شکار ہوتی ہیں۔ یہاں میں ایک بات آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ جنسی مسائل یا ازواجی زندگی میں مسائل صرف مردوں ہی کی وجہ سے نہیں ہوتے، بلکہ عورتیں بھی جنسی عمل میں رکاوٹوں کی وجہ بنتی ہیں۔ جیسے مردوں کی طرح عورتیں بھی مجھ زنی کرتی ہیں اور مجھ زنی کی وجہ سے عورتوں میں مختلف قسم کی جنسی بیماریاں پیدا ہو جاتی ہیں۔ خواتین کی طبیعت میں چڑچڑا پن آ جاتا ہے، شادی کے نام سے دور بھاگتی ہیں، خواتین میں پیریڈز کی بے قاعدگی کے مسائل بھی پیدا ہو جاتے ہیں۔ تو ناظرین، یہ تھی چند علامات جو زنانہ مجھ زنی کی وجہ سے جنسی مسائل پیدا کرتی ہیں۔ آج کی ویڈیو ہمارے نئے چینل خوشگوار ازواجی زندگی کے تعارف اور جنسی زندگی میں حائل رکاوٹوں سے متعلق آپ کو معلومات کے لیے تھی، تاکہ آپ جان سکیں کہ یہ مسائل کیا ہیں اور ان کا حل کیسے ممکن ہے۔ ہم اپنے ہر ایپیسوڈ میں ہر اس وجہ کو تفصیل سے بیان کریں گے اور علاج بھی بتائیں گے، تاکہ آپ اپنی ازواجی زندگی کو خوشحال بنا سکیں۔ جانے سے پہلے آپ کو میں بتاتا چلوں کہ ہمارا نیکسٹ ایپیسوڈ مجھ زنی کے بارے میں ہوگا، سو ڈونٹ مس اٹ۔ اس کے ساتھ میں اپنے ناظرین سے اجازت چاہوں گا۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ پروگرام کے بارے میں یا کسی بھی قسم کی مزید معلومات کے لیے تشریف لائیں تاثیر دواخانہ، I-111 اقبال روڈ متصل ٹاڈلر اسکول، نزد کمیٹی چوک، راولپنڈی۔ ہمارے موبائل نمبرز ہیں 0300 955 2889، 0321 955 2889، 0334 955 2889۔ ہمارے لینڈ لائن نمبرز ہیں 051 5777 696، 051 5777 697، 051 5777 3239، 051 5530 536۔ ہمارے نمائندے سے بات کرنے کے لیے ان نمبرز پر رابطہ کریں 0336 5777 696، 0336 5777 697، 0333 550 1390، 0323 550 1390۔ آپ ہمیں اپنا مسئلہ ای میل بھی کر سکتے ہیں۔ ہماری ای میل آئی ڈی ہے taseerdawakana@gmail.com۔ آپ ہماری ویب سائٹ بھی وزٹ کر سکتے ہیں۔ ہماری ویب سائٹ ہے www.taseerdawakana.com، www.taseerlabs.com، www.taseerherbalpharma.com، www.drtarektaseer.com۔ تاثیر دواخانہ کی آن لائن ہیلپ لائن صرف خواتین کے لیے 0331 560 7654، 0332 560 7654، 0315 5530 536، 0312 577